कमीशन और उनके मेंबरान को और उनके खानदानों को वार्न करते हैं कि अगर हमारे साथ ज्यादतियों का सिलसिला हुआ कि ज्यादतियों का सिलसिला आपको वापस पे करना पड़ेगा, वापस पे करना पड़ेगा। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। इस्लामाबाद की मकामी अदालत के मैजिस्ट्रेट नवीद खान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अफसरान को धमकियां देने के केस का फैसला सुना दिया। 27 जनवरी को दोबारा पेश करने का हुक्म। तफ्तीशी अफसर ने 8 रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की थी। फवाद चौधरी को सीटीडी मुंतकिल कर दिया गया। पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर्स ने फवाद चौधरी को तंदुरुस्त करार दे दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान को धमकियां देने के केस की समाअत। सोचे समझे मंसूबे के तहत आईनी इदारे को टारगेट किया जा रहा है। कहा गया इलेक्शन कमीशन वालों के घरों तक पहुंचेंगे। वकील के दलाइल फवाद चौधरी ने कहा मुकदमे में बगावत की दफा भी लगा दी गई है। मेरे खिलाफ तो मुकदमा बनता ही नहीं, ऐसे तो जमहूरियत खत्म हो जाएगी, कोई तनकीद नहीं कर पाएगा। पार्टी पॉलिसी के तहत बात करता हूँ। लाहौर हाई कोर्ट में फवाद चौधरी की बाजियाबी की दरख्वास्त खारिज। अब ये गिरफ्तारी गैर कानूनी नहीं रही, इसको हब्स से बेजा करार नहीं दिया जा सकता। अदालत के रिमार्क्स। कहा एफआईआर खत्म करना इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दायरा इख्तियार है। अदालती हुक्म और 2 बार समाअत में वक्फे के बावजूद फवाद चौधरी को पेश न करने पर अदालत का बरहमी का इजहार। मुल्क भर में जाड़े के डेरे, बालाई इलाकों में बर्फबारी, हर शहर ने सफेद चादर ओढ़ ली। कराची में सुबह के औकात में दर्जे हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। आज से तेज हवाएं चलेंगी। महकमा मौसमियात की पेशगोई, कम से कम दर्जे हरारत 5 तक 7 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान। अफगानिस्तान में शदीद सर्दी का राज बरकरार। ठंड ने 158 अफराद की जान ले ली। काबुल समेत शुमाली अफगानिस्तान में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। तालिबान हुकाम के मुताबिक सर्दी से 1 हफ्ते से भी कम अरसे में हलाकतों की तादाद दुगनी हो गई। सर्दी से 70,000 से ज्यादा जानवर भी हलाक हो चुके हैं। अफगानिस्तान में दर्जा हरारत -28 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर चुका है। कि फवाद चौधरी को क्यों पकड़ा, कौन सा जुर्म किया इसने? कोई मुझे जमहूरियत में बताए कि ये जुर्म होता है कि जो उसने उसको मुंशी कह दिया, उसको चीफ इलेक्शन कमीशन। इसके ऊपर भी किसी जमहूरियत में पकड़ा जाता है। जिस तरह की इंसाफ की और कानून और आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही है, जेल का ड्राइवर जी जेल में डाल दे जेल, कितनों को डाले। पाकिस्तान बनाना रिपब्लिक बन चुका है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर तनकीद पर कौन गिरफ्तार होता है? इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मुल्क में कानून और इंसाफ की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। मौत बहुत करीब से देखी है, जेल जाने का डर नहीं, आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। जजेस से जमहूरियत को बचाने की अपील। बोले अदलिया ही मुल्क को बहरान से निकाल सकती है। इमरान खान और परवेज इलाही का टेलीफोनिक राबता। सियासी सूरत हाल पर तवील मुशावरत। परवेज इलाही का हुकूमती मजालिम के खिलाफ अदालत से रुजू करने का मशवरा। कहा फाशिस्ट इकदाम से आला अदलिया ही तहफ़्फ़ुज़ दे सकती है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की इमरान खान से मुलाकात। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इलेक्शन की तारीख न देने पर तशवीश का इजहार। से इंतजार कर रहे हैं, गिरफ्तार करने आए नहीं। खान साहब को गिरफ्तार करना था और लेके फवाद चौधरी को चले गए हैं। इन सारे से बैठे हैं, आज भी बैठेंगे। हम लोग डरने वाले नहीं है, हम लोग खान साहब पे जान देने वाले हैं। इमरान खान की गिरफ्तारी का खदशा। पीटीआई कारकुनों ने सख्त सर्दी में रात जमान पार्क लाहौर में गुजारी। इमरान खान का साथ देने का आज़म। हुकूमत के खिलाफ नारे। पुलिस ने जमान पार्क के अतराफ रास्ते ब्लॉक कर दिए। ये वो एफआईआर है जो इलेक्शन कमीशन ने फवाद चौधरी साहब के खिलाफ, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन इस एफआईआर के मुद्दई हैं और उन्होंने ये थाना कोसार में ये एफआईआर दर्ज कराई है।
یہ سیاسی گرفتاری نہیں ہے. اگر سیاسی گرفتاری کرنی ہوتی تو عمران خان صاحب کی طرح اپوزیشن کے پہلے جو فرنٹ کے 2 بینچز ہیں وہ سب اس وقت جیلوں میں ہیں. فواد چودھری کی گرفتاری غیر سیاسی ہے. سیاسی گرفتاری ہوتی تو پی ٹی آئی قیادت جیل میں ہوتی. مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس. کہا فواد چودھری پر درج مقدمے کے مدعی سیکرٹری الیکشن کمیشن ہے. عطا تارڑ نے کہا آئین کے ساتھ کھلواڑ نہیں چلے گا. فواد چودھری غیر مشروط معافی مانگے. عابد شیر علی بولے اداروں کو دھمکیاں دینے کا اختیار کس نے دیا. شازیہ مری نے فواد چودھری کی دھمکی قابل مذمت قرار دی. فروخ حبیب فواد چودھری کو لے جانے والی گاڑی کے سامنے آ گئے. کالا شاکاکو پر پولیس اسکواڈ کو روکنے کی کوشش. اہلکاروں سے تلخ کلامی. پاکستان میں عدالتوں سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ فروخ حبیب نے سوال اٹھا دیا. کہا فواد چودھری کو گھر سے اغوا کیا گیا. یہ عمران خان کو بھی راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں. مارنا چاہتے ہو تو ہماری گردن حاضر ہے. الیکشن کمیشن کا فواد چودھری کو توہین الیکشن کمیشن کا ایک اور نوٹس بھیجنے کا فیصلہ. الیکشن کمیشن کے مطابق فواد چودھری ادارہ جاتی توہین کے مرتکب ہوئے ہیں. بیان الیکشن کمیشن کے ملازمین اور ان کے اہل خانہ کے لیے دھمکی ہے. وزیر اعظم سے نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ملاقات. عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد. وزیر اعظم کا محسن نقوی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. وزیر اعظم سے آصف زرداری کی بھی ملاقات. سیاسی صورتحال پر بات چیت. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کب ہوں گے؟ الیکشن کمیشن کا صوبائی گورنر کو خط. پنجاب میں 13 اپریل اور خیبر پختونخوا میں 17 اپریل سے پہلے انتخابات لازمی قرار. کراچی میں ڈپٹی کمشنر کماڑی کے دفتر پر مبینہ حملے کا معاملہ. سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی. رہنما پی ٹی آئی علی زیدی اور کارکنان کو ڈپٹی کمشنر آفس کی دیوار پھلانگتے دیکھا جا سکتا ہے. کارکنوں نے علی زیدی کو سہارا دے کر ڈی سی آفس کی دیوار عبور کرائی. بلدیاتی انتخابات کے بعد پی ٹی آئی کارکن زبردستی ڈی سی آفس میں داخل ہوئے تھے. کراچی میں لٹیرے آزاد. بفر زون سیکٹر 15A میں گھر کی دہلیز پر شہری کو لوٹ لیا گیا. موٹر سائیکل سوار ڈاکو شہری سے موبائل فون اور نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے. واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی. اس کا بھی امپیکٹ ایک برا پڑے گا تو وہی پھر غیر یقینی صورتحال. لوگوں کو یہی نہیں سمجھ آئے گا کہ اصل ریٹ کیا ہے ڈالر کا اور مارکیٹ میں 3-4 ریٹس گھومتے رہیں گے. مطلب کوئی اچھی ہینڈلنگ نہیں ہے, میں یہ کہوں گا. ڈالرز پر کیپ ہٹانے کا فیصلہ مؤخر. اسٹیٹ بینک کی دیگر بینکوں کو ایکسچینج کمپنیز کے لیے ڈالرز فراہم کرنے کی ہدایت. ذرائع کے مطابق ایکسچینج کمپنیز ڈالر سے کیپ ہٹانے کو تیار نہیں. مزمل اسلم کہتے ہیں کیپ سے متعلق فیصلے سے غیر یقینی صورتحال بڑھے گی. صدر متحدہ عرب امارات شیخ محمد بن زید النہیان کا دورہ پاکستان. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایئرپورٹ پر استقبال کیا. وزیر اعظم اور صدر UAE کی ملاقات. 2 طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا.